अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर बनाने का मकसद ये है कि बहुत सारे शादी राम घर जोड़े हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत सारी चीज़ों को ऐसे जो है वो पेश करते हैं जैसे कि बहुत बड़ा तूफ़ान बर्पा होने वाला है और उसको थोड़ा-सा क्लियर करना है और कुछ तफ़सीलात आपके सामने रखनी है। ख़ास तौर पर मुबैना मुग़विया ज़हरा काज़मी के हवाले से कुछ लोग वीडियोज़ बना रहे हैं, उनके हवाले से कुछ लोग जो है बहुत ज़्यादा शिद्दत गम से भी निढाल है और उनको बड़ी तकलीफ़ भी है। और बहुत सारे लोग कुछ एंगलिंग दे के जो है तफ़सीलात रखते हैं और उस पे जब ये चीज़ें जो है वो पब्लिक होती हैं तो उसके बाद फिर कई ऐसे लोग हैं जो पूछते हैं कि क्या वाक़ई ऐसा होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा है। यानी कि किसी मीडिया टॉक कराई जा रही है, यानी कि इंटरव्यू करवाया जा रहा है या फिर कोई सोशल मीडिया पे इंटरव्यू होगा या कोई मुग़विया का स्टेटमेंट होगा माँ-बाप के साथ, वकील के साथ या किसी सूबाई वज़ीर के साथ। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या ऐसा होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा? तो उसकी तफ़सीलात जो है वो आपके सामने रखनी है। देखिए, मामला ये है कि मेहदी काज़मी साहब हैं, जिब्रान नासिर साहब हैं या उनके साथ जुड़े हुए इस केस को लेके जो भी लोग चल रहे थे। मेरा नहीं ख़्याल कि वो बेवकूफ़ हैं या उनको अकल नहीं है या वो इस माशरे से या जो हमारा निज़ाम है उससे वाकिफ़ नहीं है। जितने भी कम अकल लोग बैठ के तज्ज़िये तबसरे और बड़ी-बड़ी लोग जो है बातें करते हैं, शायद वो उनकी सोच और सूझ-बूझ तक दूर-दूर तक नहीं पहुँच सकते और ना ही पहुँच पा रहे हैं। चूँकि जिब्रान नासिर का जहाँ तक मामला है वो अदालतों में फ़ाइट करते हुए जिसने देखा है वो अच्छे तरीके से वाकिफ़ है कि जिब्रान नासिर जब अदालती महाज़ हो या जहाँ खड़े हो जाते थे तो फिर होता क्या था, कभी भी जो है वो पीछे नहीं हटे और हमेशा वो जीत के ही वापस आए। अल्लाह ताला ने सपोर्ट की, अल्लाह ताला ने साथ दिया और अल्लाह ताला की मदद से उनको कामयाबी हुई। ये मैं आज की बात नहीं, जब मैं उनको नहीं जानता था, यानी कि इतना उनके साथ अटैचमेंट या उनको करीब से नहीं जानते थे, तब भी ये सूरत हाल ऐसी ही थी। अच्छा, अब सूरत हाल जो है वो ख़ास तौर पर इस मुग़विया के हवाले से जब ज़रूरत पेश आती रही, उन्होंने खुद कब स्टेटमेंट देना है, उन्होंने कब क्या बात करनी है, मेहदी अली काज़मी साहब या उनकी अहलिया के स्टेटमेंट इस केस को लेके अदालती जो कार्रवाइयाँ होती थी वो सब रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। लेकिन अब बच्ची बाज़ाब होकर बच्ची लाहौर से कराची आई, कराची से अब माँ-बाप के पास चली गई। अब उनको कोई जल्दी इस किस्म की नहीं है कि बैठ के उन्होंने कोई अवाम को मुतमईन करना है, लोगों को मुतमईन करना है या जो है बहुत बड़ा उन्होंने एक महाज़ खोलना है। नहीं, बुनियादी ये चीज़ ये है कि जिसने जुर्म किया है उस जुर्म की जो है वो कानूनी फ़ोरम के ज़रिए ही उनको सज़ा दिलाई जाए, इसके लिए उनकी कोशिश है और ये कोशिश उनकी शायद जारी भी रहेगी। अच्छा, तो लोग ये तवक्को कर रहे थे कि फ़लाँ बंदा जाके इंटरव्यू लेगा, फ़लाँ जगह जो है वो स्टेटमेंट होगा, फ़लाँ के साथ बड़ी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। मामला ये है कि बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस इस तरह के केसेस में होती भी हैं और भी बड़े-बड़े संगीन जो जुराइम होते हैं उसमें वुज़रा भी, पुलिस भी और बड़ी चीज़ें करती भी हैं। लेकिन ये मामला उनसे आगे जा चुका है, उस स्टेज से आगे जा चुका है, तो इसलिए ये ज़रूरत ही नहीं है कि बच्ची का जो है वो बयान दिलवाया जाए या कोई ऐसा इंटरव्यू कराया जाए या उसको मीडिया पर मंज़र-आम पर लाया जाए। फिर एक और बात कि अदालतों ने ख़ास तौर पर शनाख्त गुप्त रखने का कहा हुआ है। बच्चे की शनाख्त जो है वो ज़ाहिर नहीं करनी, उसका नाम और उसकी वीडियोस नहीं लानी, उसका जो है वो चेहरा सामने नहीं लाना। तो ये सिर्फ मजिस्ट्रेट साहब का ऑर्डर नहीं है और हाई कोर्ट से लेके मतलब मजिस्ट्रेट्स के 3-4 अदालतों के हुक्मनामे रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। अदालत ने रोका हुआ है। पहली बात तो ये है कि ये इस तरह के जो रूल्स हैं, कवानीन हैं, उसमें भी ये चीज़ जो है वो तयशुदा है और उसके बाद फिर अदालतों के हुक्मनामे भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। तो ये भी कभी भी किसी सूरत जो है वो नहीं मुमकिन कि बच्ची का बयान दिलवाया जाए या बच्ची के जो है वो बयान के लिए जो है वो लोगों को बहुत सारे लोग इश्तिहाल दिलवा रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से बच्ची का स्टेटमेंट आ जाए, उसके बाद फिर हमें कुछ मज़ीद जो है बोलने का मौका मिल जाएगा या फिर चीज़ को जिस तरह हम एंगलिंग से रिपोर्ट करते हैं उस तरह उनको मौका मिल जाएगा या उसके बाद फिर उनकी जो एक जो है ना उनकी जान जो है वो समझ लें कि अज़ाब में आताब में आई हुई है, वो थोड़ा-सा मुतमईन भी होना चाहते हैं कि देखें जी पता नहीं मेरा नाम आएगा, फ़लाँ का नाम आएगा, फ़लाँ का, चूँकि जो करतूत की है पहले हम बता चुके हैं कि रिकॉर्ड पर चीज़ें मौजूद हैं, बच्ची को भी पता है, रिकॉर्ड का हिस्सा भी बन चुकी हैं। लेकिन ये यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर या टीवी चैनल के ऊपर बैठ के डिस्कस करने वाली नहीं है। लेकिन जहाँ जिस फ़ोरम पर ज़रूरत पड़ेगी वहाँ लाज़मी रखी जाएँगी। किसने क्या कारनामे अंजाम दिए हैं लाहौर में
شیلٹر ہوم میں جا کے یا ویسے انٹرویوز سے پہلے انٹرویوز کے بعد میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، اب بھی آپ سے کلیئر کر رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں آئیں گی سامنے، لیکن یہ کسی یوٹیوب یا سوشل میڈیا پہ نہیں آئیں گی، ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے لمبی تقریر یا تحریر سامنے نہیں رکھی جائے گی، یہ عدالت میں رکھی جائے گی، اور جب یہ ضرورت پڑے گی تبھی عدالت کے اندر رکھی جائے گی۔ باقی اس سے پہلے جتنا پھڑپڑانا ہے، جتنا شور مچانا ہے، جوڈیشل کڈنیپنگ کہنی ہے یا کچھ بھی کہنا ہے آپ کہہ سکتے ہیں، آپ کے پاس پورا اختیار ہے، آپ کی زبان بندی نہیں ہے، لیکن یہ ساری چیزیں ہر کسی کی آن ریکارڈ ہوتی ہیں، ریکارڈ پر موجود ہیں، عدالتی ریکارڈ پر بھی جاری ہیں، اور وہ محفوظ بھی ہیں کہ کون کیا کہہ رہا ہے، اور وقت آنے پر چیزیں سامنے رکھی بھی جائیں گی۔ مثال کے طور پر کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، مہوش حیات صاحبہ ہے ایکٹریس، یا اس کے علاوہ کبرا خان ایک یوٹیوبر نے جو کہ سابق فوجی ہے، اس نے شارٹ فارم میں جو ہے وہ الزامات لگائے، اور اس کے بعد پھر ان کی تصویریں اور اس طرح کے ان کے اوپر الزامات کی بوچھاڑ ہو گئی سوشل میڈیا کے اوپر۔ انہوں نے ایک ایک ہیئرنگ میں انہوں نے جو عدالت سے درخواست دائر کی، ایک ایک سماعت کے بعد جو حکم نامے ہوئے، اور آپ نے دیکھا کہ کیا کچھ جو ہے وہ چیز پلٹی، کس طرح پلٹی، سب نے دیکھا۔ لیکن یہاں پر سندھ ہائی کورٹ کا حکم نامہ ہے، اب اگر کوئی ذاتی بغض ہے، کوئی اور بغض ہے، حسد ہے، جلن ہے، یا اپنے جرم کو چھپانے کے لیے اس طرح پھڑپڑایا جا رہا ہے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے کیا وجہ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ عدالت کے حکم نامے کے باوجود آج تک زبان بندی نہیں ہو رہی، اور خام خواہ واویلا مچایا جا رہا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ میں کئی دوستوں کے سامنے یہ ریکارڈ پہ رکھ چکا ہوں بات کہ آپ لوگوں نے ملزم کے ساتھ اچھا نہیں کیا، ایک نام نہاد قسم کی ہمدردی ظاہر کرنے کے لیے جو کچھ کیا وہ آٹومیٹک ملزم کے لیے نقصان دہ ثابت ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے خود کو بھی آپ لوگوں نے پھنسا لیا۔ تو اب جتنا کرنا ہے کر لیں، لیکن ایک چیز بالکل طے ہے، واضح ہے کہ کسی صورت بھی بچی کا نہ تو بیان ریکارڈ کرایا جا رہا ہے، نہ ہی جو ہے وہ میڈیا پر، سوشل میڈیا پر کسی قسم کی کوئی چیز سامنے آئے گی۔ ہاں، عدالت جب طلب کرے گی یا جب ایک طے شدہ جیسا طریقہ کار ہے ٹرائل کا، وہاں پر جب ضرورت پڑے گی تو ضرور رکھا جائے گا۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ دارالعمان میں کیا کچھ ہوا تھا، کس طرح وکالت نامے دستخط کروائے گئے، کس طرح کیس فائل کیا گیا، انٹرویو سے پہلے کیا ہوا، انٹرویوز کے بعد کیا ہوا، کس طرح ڈرایا دھمکا کر کچھ ہوتا رہا، جو کچھ ہوتا رہا وہ آئے گا، لیکن وقت پر آئے گا۔ بہت سارے لوگوں کو بہت ساری باتیں پتہ بھی ہوں گی، لیکن یہ وقت آنے پر ساری چیزیں ہوں گی۔ باقی جس کے اوپر جتنا کیچڑ اچھالنا ہے آپ سب آزاد ہیں، بالکل ایک رائے رکھتے ہیں، بالکل بچھاڑ کر دیں، کسی کی 2 4 شادیاں کروا دیں، کسی کے اوپر جو بھی کرنا ہے، ذات پات اس کا بالکل حلیہ بگاڑ دیں، بس چلے تو اس کو کاٹ کے پھینک دیں، لیکن یہ آپ کی رائے، آپ کچھ بھی کریں۔ باقی کچھ دوست ہمیشہ مہدی کاظمی صاحب کو سپورٹ کرتے رہیں، کچھ وہ بھی بڑھا چڑھا کر چیزوں کو پیش کرتے ہیں۔ اب کیس نہیں ہے عدالتوں میں، کیس ہے، معاملات عدالتوں میں ہیں، تو اس کے بعد پھر جب کوئی پروگریس نہیں ہے، کوئی پیش رفت نہیں ہے، تو خام خواہ کی چیزوں کو میرا نہیں خیال کہ واویلا مچانا چاہیے۔ اگر پروگریس یا اپڈیٹ نہیں ہے تو پھر اس دن کے لیے یا ان کچھ دنوں کے لیے اس ایشو کو چھوڑ دینا چاہیے۔ باقی کسی کو ذاتی اگر کوئی تکلیف ہے، مسئلے مسائل ہیں ایک دوسرے سے، تو پھر وہ ذاتیات تک ہی رکھے جائیں تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ اس طرح کی چیزیں نقصان دہ ہو سکتی ہیں، کسی کے لیے بھی اچھی نہیں ہو سکتی۔ میں ان لوگوں سے بھی کہوں گا، ایک بار پھر کہوں گا کہ ذاتیات پہ آ کر کوئی فائدہ نہیں ہے، دنیا بھی خراب کر رہے ہیں، آخرت بھی خراب کر رہے ہیں، ساری چیزیں وہ خراب کر رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے ملزم کا، ان کے پورے خاندان کا جو بیڑا غرق کرنا تھا وہ تو کر لیا، اپنا دنیا اور آخرت خراب مت کریں۔ جس کے اوپر کیچڑ اچھالنا ہے یا حق اور سچ کی آواز آپ نے بلند کرنی ہے، جس طرح آپ نے اسکینڈلائز کر کے دوسرے لوگوں کے اوپر، جس طرح آپ نے سوشل میڈیا پہ، جس طرح دوسرے آپ نے جو محفل لگاتے ہیں بالکل لگاتے رہیں، لیکن اس کیس کو جتنا آپ زیادہ بھرپور طریقے سے آپ سمجھیں گے یا کوشش کریں گے کہ آپ رپورٹ کر رہے ہیں، تو وہ نقصان دہ ہے، مزید ملزمان کے لیے، مزید ان کے لیے مشکل ہوگی۔ عدالت ہے، قانون ہے، نظام ہے، انصاف ہے، اور انشاءاللہ مل کے رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔